आप लोग को ही याद दिलाना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें। ठीक है सिस्टर जी। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्स आयशा, अब इसी में आपको समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह, ठीक है। असालिसा अशरा, अशरा यानी 10 को कहते हैं। असालिसा 10 3, 3 + 10 13, 13वां सबक, जी। 13वां सबक। मन कौन, हाउलाई, हाउलाई कौन सा है इसमें इशारा, करीब या बईद? करीब। करीब। इसमें इशारा करीब, वेरी गुड। इसमें इशारा करीब में कौन सा है ये एराब, आई मीन सेकंड के एतबार से कौन सा है ये, वाहिद, तस्निया, जमा? जमा का सीगा। जमा जमा दे का रहा है, वेरी गुड। तो हाउलाई क्या सिर्फ मुजक्कर के लिए आएगा या मुअन्नस के लिए भी आ सकता? दोनों के लिए। मुजक्कर के लिए आएगा सिर्फ, मुअन्नस मुजक्कर दोनों के लिए। हाँ, दोनों के लिए भी आएगा। शायद अभी भी किसी के सही जवाब पे मैं फौरन आंसर नहीं करती, लेकिन रॉन्ग पे करती हूँ, तो इसलिए क्योंकि सही तो दोनों भी सुन ली थी मैं ऑलरेडी, और लेकिन उसके बाद हफ्सा का जवाब एक का था ना, तो इसीलिए उस पर रुक गई थी। तो देखिए आयशा, ये हाउलाई ये जो है ना, इसमें इशारा है, ये इसमें इशारा, इसमें इशारा मतलब कोई भी चीज डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, इशारा करके बतलाना, तो ये एक प्लूरल वर्ड है। मन हाउलाई, मन कौन, हाउलाई ये सब फितयतु लड़के, ये सब लड़के। तो यहाँ पे फितयतु से मुराद यंग है, ठीक है। यंग यंग तवालु, तवाल यानी तवील, लंबे, तवालु यानी लंबे। मन हाउलाइल फितयतु तवालु, ये लंबे लड़के, ये सब लंबे लड़के कौन है, या अली, ए अली। तो यहाँ पर देखिए मन हाउलाइल, हाउलाइल अत्तवा, अलिफ लाम, और ये क्या है दोनों, मौसूफ सिफत है, नात मनऊद, मौसूफ सिफत। मन हाउलाई कौन है, हाउलाई ये सब, फितयतु तवालु ये लंबे लंबे लड़के कौन है, या अली, ए अली, हुम तुल्लाबुन जुदुदुन। अब यहाँ पर आप लोग को इस सबक में सारा आप लोग को सिंगुलर और प्लूरल मिलेगा, ठीक है। अब तक हम लोग सिर्फ कर रहे थे सिंगुलर पर, बहुत कम जगह प्लूरल का इस्तेमाल हुआ था, यहाँ पर सारे प्लूरल्स आएंगे इंशाल्लाह। तो यहाँ पर देखिए पवा कुछ कह रहे, देखिए इसका सिंगुलर क्या था, तवाल का तवील था, क्या था ये, तवील, तवील यानी लंबा, किसी एक के लिए हम बोल रहे थे तवील। ये नोट करिए आप लोग, बुक में अच्छे से लिखिए, सिंगुलर वाहिद और जमा मिलकर लिखिए। तवील ये वाहिद यानी सिंगुलर है, उसकी जमा क्या है, तवालु, उसकी जमा क्या है, तवालु, ठीक है। और मन हाउलाई ये सब कौन है, तिबालू पढ़ेंगे, ये लफ्ज तिबालू है या तवील, तवील लंबा, नहीं ये तिबालू है या तबीलू है, तबालू है, तवालो, तिबालू, तिबालू। तुल्लाब तौलिब की जमा है, तौलिब इन है ना, तौलिबुन, तौलिबुन की जमा है तुल्लाबुन, तौलिबुन की जमा क्या है, तुल्लाबुन। हुम भी क्या है, जमा का सिगा है, जमीर कौन सी है, ये जमा की सिगे, हुआ हुमा हुम, जमीर डिटैच प्रोनाउन, जमीर मंसूब, जमीर मुत्तसिल, जमीर मुनफसिल, सॉरी, हुआ हुमा हुम, हुआ हुमा हुम, वाहिद मुजक्कर गायब, वाहिद मुजक्कर गायब। हम तुल्लाबुन जुदुदुन, जुदुद यानी नए, जुदुद की वाहिद क्या है बताइए, जदीद, जदीद, वेरी गुड, जदीदुन इसकी वाहिद है, जदीदुन, जुदुदुन उसकी जमा है। तो हम तुल्लाबुन जुदुदुन वो सब लड़के नए हैं, वो सब लड़के न्यू स्टूडेंट्स हैं। मन मिन आइना हम, मिन कहाँ, फ्रॉम, मिन आइना फ्रॉम वेयर, वो लोग कहाँ से है, हम वो सब लोग कहाँ से हैं, हम मिन अमेरिका वो सब कहाँ से है, अमेरिका। और रिवीजन के दरमियान आप लोग जो बोल रहे थे ना अमेरिका का, ये क्या क्या है, इसका एराब क्या है, गैर मुनसरिफ हो रहा, और ये अलम है वगैरह वगैरह, जो भी आप लोग बोल रहे थे रिवीजन में वो सब दुरुस्त था, बारकल्लाह फी। अहुम क्या, हुम वो सब, जुमलाउक, जुमलाउका क्या वो सब तुम्हारे दोस्त, क्लासमेट्स है, का तुम्हारे, जुमला और एक हम लोग वहां पर पढ़ते जमीली या जमील, जमील तो वहां पर जमीली का वर्ड आ रहा था, मेरा दोस्त या तुम्हारा दोस्त। यहाँ पर देखिए जमा के लिए आ रहा जुमलाउ, क्या वो सब तुम्हारे, का तुम्हारे दोस्त है। तो नाम हाँ,
ہم وہ سب زملائی وہ سب میرے دوست ہے ہم فی فصلی ہم وہ سب فی میں فصلی میرے کلاس میٹس ہیں وہ سب میرے وہ سب میرے کلاس میٹس ہیں وہ سب میری جماعت میں ہیں وہ سب میری جماعت میں ہیں یعنی ہم سب ہم جماعت ہے ایک ہی جماعت کے طلباء ہیں آگے سمجھ میں یہاں تک جی جی ہم مجتہدون کیا وہ سب مجتہد محنتی طالب علم ہیں کیا یہ سب محنتی مجتہدون کی عرب واحد کیا ہے مجتہد مجتہد ہاں مجتہد مجتہد ٹھیک ہے اوکے تو مجتہدون کیا وہ سب مجتہدون یعنی کیا وہ سب محنتی طالب علم ہے یہ جہدہ فعل سے ہے مجتہدون نہ اس لیے یہاں پہ واو نون آیا آگے ہم دیکھیں گے صرف جب آگے کتاب سیکنڈ بک جب پڑھیں گے نا اس میں آئے گا یہ سب یہاں پہ واو نون کیوں لگا تو نعم ہاں ہم مجتہدون ہاں وہ سب مجتہدون وہ سب محنتی طالب علم ہیں کیا وہ سب محنتی طالب علم ہیں یہاں پر طالب علم کے لفظ نہیں آیا لیکن ہم طالب علم کے ہی بارے میں پڑھ رہے ہیں اس لیے لفظ طالب علم کا استعمال کر رہے ہیں ہم مجتہدون کیا وہ سب مجتہدین محنتی ہے تو نعم ہاں ہم مجتہدون وہ سب محنتی طالب علم ہیں ماں کیا اسماءہم ان کے نام کیا ہے ان سب کے نام کیا ہے اسماءہم ان کے نام اسم کے معنی کیا ہے اس کا واحد کیا ہے اسماء کا اسماء اسم ہوں اسم کی ہے اسماءہم ان سب کے نام کیا ہے تو اسماء ان کے نام ہم اسماء نام ہم ان سب کے نام یاسر و زکریہ و موسیٰ و عبداللہ اور عبداللہ ہیں ان سب کے نام یاسر زکریہ موسیٰ اور عبداللہ ہے ومن ہؤلائی و اور من کون ہؤلائی وہ سب رجال آدمی رجال کیا واحد کیا ہے رجل ہاں رجل اگر رو کے نیچے کسرہ آ جائے تو رو کے نیچے کسرہ اور جیم پہ ساکن سکون آ جائے تو یہ پیر ہو جائے گا رجل آدمی رجل پیر رجل کی جمع ہے رجال رجل کی جمع ہے رجال آپ لوگ جب ریویژن کرتے تب دیکھنا ہر لیٹر کے یہ تھرڈ والے لیٹر کے بعد الف کا ایڈ ہو رہا ہے جیسے طالب ہے طالب کے آگے طلاب اس طرح سے زمیل کا زملا جی وہ سب کون ہیں حجاج وہ سب کون ہیں حجاج ہم حجاجن وہ سب حجاج اکرام ہیں ومن ہؤلائی کون ہے وہ سب رجال آدمی خسوار چھوٹے وہ چھوٹے آدمی کون ہیں وہ سب چھوٹے سوری وہ نہیں یہ سب چھوٹے آدمی یہ سب چھوٹے آدمی کون ہیں تو ہم یہ سب حجاجن یہ وہ سب کیا ہے حجاج ہیں من این ہم وہ سب کہاں سے ہیں یہ حجاج کی حاجی ہوگا نا واحد ہاں نہیں جمع ہے حاجن حج کرنے والے ہاں جس نے حج کیا ہے من این ہم وہ سب کہاں سے تو بعضهم ان میں کے بعض من الصین چین سے ہے ان میں کے بعض چین سے ہے وبعضهم اور ان میں کے بعض من الیابان یعنی جاپان ان میں کے کچھ جاپان سے ہیں این المصطفى واصدقاؤه این المصطفى مصطفیٰ کہاں ہیں اور اصدقاؤه دوست ہو اس کے مصطفیٰ کہاں ہیں اور اس کے دوست کہاں ہیں اصدقاء کا واحد کیا ہے صدیق جمع ہے اصدقاء اس کے دوست کہا ہے تو ذهبوا وہ سب گئے الى المطعم وہ سب کہاں گئے مطعم ہوٹل کی ریسٹورنٹ کو گئے وہ سب ہوٹل ریسٹورنٹ کو گئے کلیئر ہے جی الحمدللہ یہ مذکر کا تھا اب یہی سیم چیپٹر مونس کا یہ ہوم ورک آپ لوگ کریے یہ تو خیر ہوم ورک پورا آپ لوگ کرتے ہیں اس میں کوئی آپ لوگ کو مشکل بھی نہیں ہوتی بس یہ ایک بٹ میں بتا دوں یہ ایک ہے جس میں اعراب نہیں بتائیے نا میں بھی جس میں اعراب نہیں تھا وہ والی آپ لوگ کو سالو کرنا ہے یہ والی دیکھیے
اور پچھلی بار کی طرح اس کے پھر سے ترکیب بھی کرنے کی کوشش کریے انشاءاللہ تعالی. اوکے. جتنا ہو سکے کوشش کرتے رہیے آپ لوگ, کوشش ہی کامیابی کی سیڑھی ہے. چلیے اب وہی سیم چیپٹر یہاں پر یہی جمع کا ہی ہے یہ بھی, لیکن لڑکیوں کے لیے استعمال ہو رہا. ہم یہ پورا پڑھنے کے بعد پھر نوٹس پڑھیں گے, ٹھیک ہے؟ نوٹس میں یہ ہے پورا اس کے بارے میں, لیکن ہم پہلے ایکسرسائز سب سالو کر لیے, آپ لوگ کو آ جائے, پھر اس کے بعد میں نوٹس بھی سمجھاؤں گی. من کون, ہا الائی وہ سب, فتیات لڑکیاں, نوجوان لڑکیاں. لڑکیاں. ہاں تو یہاں پر نوجوان. یہ تا بولتا کس کے لیے آئی ہے؟ لڑکیوں کے, سوری تائے مفتوحہ کس کے لیے آئی ہے؟ لڑکیوں کے لیے آئی ہیں. یہ سب ینگ گرلس, یہ سب لڑکیاں کون ہے؟ یا مریم, اے مریم. ہننا, ہننا یہاں پہ ہننا کیوں آئے؟ لڑکیوں کے لیے. مذکر کے جمع کا صیغہ ہے, یہ ضمیر مؤنث. جمع لڑکیوں کے لیے. ہاں مؤنث غائب ہے, جمع مؤنث غائب, جمع مؤنث غائب. ہیا ہما, سوری ہیا یا ہما ہما ہننا, ہننا ہوا ہما ہم, ہیا یا ہما ہما ہننا. ہننا. ہم صرف ضمائر پڑھے تھے, اب ضمائر کا پورا استعمال ہو رہا. ہننا, ہننا زمیلاتی وہ سب میرے دوست ہے. یہاں پر دوست دیکھیے ہے. تا, زمیلاتی یہ سب میرے فرینڈس ہیں, یہ سب میرے فرینڈس ہیں. فرینڈس ہیں. کیا اخواتہن, کیا یہ سب, کیا یہ کیا ہے؟ حمزہ ہے, سوالیہ. حمزہ استفہام کون سا حرف کہلاتا ہے؟ حرف استفہام. کیا اخواتن بہنیں, ہن وہ سب, کیا وہ سب تمہاری بہنیں ہیں؟ اخوات کی واحد کیا ہے؟ اختی. اختی. اختن یعنی بہن, ان کی بہنوں کی جمع کیا؟ اخوات. یہ آپ لوگ کو لکھنا ہے پورے, اور میرے کو سنانا بھی ہے. واحد اور اس کی جمع سنانا ہے آپ لوگ انشاءاللہ. نعم ہاں, ہن وہ سب, اخوات وہ سب میری بہنیں ہیں, ہاں وہ سب میری بہنیں ہیں. من ابو ہننا, من کون, ابو ہننا ان سب کے والد کون ہیں؟ ابو ہننا ان سب کے والد. شیخ بلال کون ہے ان کے والد؟ شیخ بلال. شیخ بلال ان کے والد کون ہیں؟ شیخ بلال. شیخ بلال. امہتنا شیخ, دیکھیے شیخ کا کبھی کبھی استعمال بوڑھے کے لیے بھی آتا ہے, بوڑھے کے لیے بھی. اور کیا بتا رہے؟ یہاں پر بھی بوڑھے کے لیے آیا ہے. اب یہاں پر بس شیخ بلال بول رہے, تو ہو سکتا ہے شیخ بلال صرف یہاں پر نام ہے, بوڑھے بلال جملہ نہیں وہ ہو رہا ہے نا. تو یہاں پہ پکچر میں دیکھیں, ایک منٹ, کیسے بتا رہے ہے کیا ان کے والد یا نہیں. والد تو نہیں پکچر میں. تو شیخ بلال بتا رہے, بس شیخ بلال کے بچے ہیں, مطلب نام سے, مطلب ان کے بچے ہی یہ نہیں پہچانتا شیخ بلال کو, ایسا والا. معروف شخصیت بتانا چاہ رہے ہیں یہاں پہ, شخصیت کی معرفت بتا رہے. اوکے جی اوکے. میں آج آپ لوگ کو ویڈیو بھیجی تھی نا, اس میں دیکھیے معرفہ, نکیرہ اور حرف عاطفہ, یہ تھوڑی چیزیں آپ جی لوگوں جی کو بہت ہیلپ فل تھے. ابو ہننا ان سب کے والد, شیخ بلال ان سب کے والد شیخ بلال ہے. امو ہننا, امو ماں والدہ, ہننا ان سب کی ماں, استادتی یعنی ٹیچر ہے. ٹیچر. تی یا متکلمہ ہے, دیکھیے یہ وہ امہتن, امہنہ ان کی, ان سب کی ماں ہماری استاذ ہے, ان سب کی ماں ہماری ہماری استاذ ہے. اینا بیتہن ان سب کا گھر کہاں, ان سب کا گھر کہاں ہے؟ کہاں ہے؟ بیتہن. ابھی ہماری اور میری کے لیے یا متکلم ہی آئے گی نا, یہ سنگل یا استاذتی. کیا ماں؟ ابھی تو یہاں پر پلورل ہو رہا ہے نا, ہمارے استاذ ہے, تو یا ہی آئے گی. میرا اور میرے کے لیے یا آئے گی, اتنا پوچھ رہی ہوں میں. یہ یا متکلم کا پوچھ رہے ہیں آپ؟ میرے لیے ہاں یا ہی آئے گی. جی تو ہمارے لیے بھی, سب کے لیے میرے, پر اس میں تو نہ کروایا تھا آپ نے کہ اگر نہ ہم سب کے لیے آئے گا تو نہ آئے گا. وہ وہ الگ ہے, وہ صیغہ ہوتا, وہ فعل کے لیے آتا ہے نا, فعل میں آتا وہ, فعلنا ہم سب نے کیا. اچھا. نہیں جو ہم نے کیا تھا نا, یہ ہوا ہما ہم, ہیا ہما ہننا, انتا انتما, انتا انتم انتما, یہ والا جو ہم نے کیا تھا اس میں انا نہنو
नहनु था हाँ उसमें, हम सब के लिए। है ना, या नहनु था। हम सब नहीं है, हम सब नहीं है ना, उन सब की हुआ हुमा हुम या हुमा हुन्ना। हाँ ये जायज तो है यहाँ ना? पर या क्यों आया अभी लास्ट में? ये मुतकल्लिम वाली या है, अपनी तरफ मंसूब कर रहे हैं यहाँ पर। ओके मेरी उस्ताजा है, मेरी अपनी तरफ मंसूब कर रहे हैं इस तरह से। तो यहाँ पे ये जो आ है, ये हमजा, ये आ है। जैसे आप अब भी पूछे ना आता बल्कि अना नहनु, वो जमायर में आता अना नहनु, ये जमायर की है अना नहनु, ये सीगे का हमजा है, हमजा मुतकल्लिम है, फेले मुजारे का हमजा मुतकल्लिम है। आयशा, ये पीडीएफ में आपकी देखिए एक नोट्स है, एक रीडर है ना, ये नोट्स इसमें है, ये रीडर में है ये। ठीक है, समझ आ गया ये भी? जी जी। ये अपनी तरफ मंसूब कर रहे, जैसे कलमी, मेरा कलम, तो ये वाली या है, ये कलमी मंसूब कर रहे, या मुतकल्लिम है ये। ओके और ये वाली हमजा है, ये हमारी जो मैं तर्जुमा कराई, इससे कंफ्यूज हो रहे हैं आप लोग। ये जी। है हम फेले मुजारे वाहिद मुतकल्लिम। जैसे अना नहनु जो होता है ना हमारा, ये अना नहनु, ये जमायर इस तरह से इस्तेमाल होते हैं जो इस्म के आगे आते हैं, इस्म के साथ आते हैं। ये उस्ताद के साथ, मतलब हमारी उस्ताद, ये जो बोल रहे हैं यहाँ पर है, ये या हमजा है मुतकल्लिम, उस्ताज। अच्छा आईना उनकी माँ मेरी बैतुहुन्ना, उस्ताद उन है। सबका घर कहाँ है? आईना कहाँ, बैतुहुन्ना उन सबका घर कहाँ है? बैतुहुन्ना उन सबका घर, करीबुन करीब है, मिनल मदरसती मदरसा, उन सबका घर मदरसे से करीब है। लिंक खत्म हो जाती है, इसलिए मैं पहले करा दे रही हूँ, फिर आप लोग के डाउट्स ले लूँ। ये लास्ट का ही है ना? जी जी जी। जी जी। आयशा, आपको मिला? नहीं सिस्टर। देखिए एक नोट्स है, और एक रीडर है, तो ये रीडर कर रहे हैं हम लोग, उसमें है, आप शायद नोट्स खोल लिए। जी देख रही हूँ सिस्टर। अभी इसके बाद रिवीजन होता है, लोग आपको बताएंगे। आप लोग थोड़ा सा इनको बता दीजिए नोट्स कौन से है, रीडर कौन सी है, हम कौन सा कैसे पढ़ते हैं, ठीक है? थोड़ा सा एक्सप्लेन करिए इनको। जी जी अच्छा एक मिनट रुकिए। अच्छा ये तो देख लीजिए, अभी मैं बता दी। अईना बैतुहुन्ना, उन सबका घर का है, बैतुहुन्ना उन सबका घर करीब है, मिनल मदरसती मदरसे से। तो यहाँ पर सॉरी, मैं आप लोग ये हमजा ये बताई थी ना, हमजा या मुतकल्लिम नहीं, ये इसम है। तो ये मुतकल्लिम वाला नहीं, हाँ, फेले मुजारे का जो मुतकल्लिम बोल रही थी वो नहीं है, सॉरी, ये फेल के लिए आता मुतकल्लिम। ये उस्ताजती, ये हमारे उस्ताज है, या मुतकल्लिम या की तरफ आ रहा ना, या तो या इन सब के बारे में बात कर रहे, जमा के बारे में बात कर रहे, तो इसीलिए हमारे का सिगा इस्तेमाल हो रहा है यहाँ पर। हमारे उस्ताज है या मेरे उस्ताज है। जी जी, पूछना उम्मुहुन्ना था वो मुझे। सब, हाँ उस्ताजती मेरे उस्ताज, असातिजा है, मेरे असातिजा है, सॉरी, वो सब मेरे उस्ताज है। जी जी, वही कंफ्यूज हो रहे थे कि मेरे मेरी एक ही ये सेगा आएगा इसे। शायद मेरे ट्रांसलेशन में अप एंड डाउन हुआ, इसलिए आप लोग कंफ्यूज है। ठीक है, अभी क्लियर है आप लोग को? यहाँ तक ही था आज हमारा, मैं और तो इसके ये बाद भी एक्चुअली सेम वैसे ही बिट है, उसको करिए आप लोग। आयशा, अभी ये लोग आपको बता देंगे इंशाल्लाह। एक मिनट एक्चुअली में सिस्टर, गलत कल हम लोग एक कुछ पूछना है। वो क्या माँ? कल हम लोग का ऐसे कुछ था, जमीर दोनों थी, अटैच जमीर भी थी। और सिस्टर साजिया आपको याद है? जी, पिछले लेसन के होमवर्क के बारे में कह रहे हो आप? पिछले लेसन के? जी जी, जो आप पढ़ा रही थी वही बात। जी जी। मेरे से कुछ पूछ उसमें दो रहे हैं? जमीर आई थी ना एक साथ। हाँ हाँ, हाँ आपने तो वो मार्क दो किया क्यों आई था? थी? हाजा कलमुका